सिबातुल्लाह व मन अहसन मिनल्लाहि सिबा व नहनु लहु आबिदून। आयात 138 और दे आयात के सवई दलता गोरा जजर दे खान सिबातुल्लाह और दा पिंजम जजर दे दा गई पे रस्म कभी बात दे रस्म बातिल खलक अक्सर दासी की दिन बदल की रवाजुन शुरू की ब्याग रवाजुन त दिन हुई नौसवारो यो रवाज शुरू कड़ो और ब्यागे ने ताबीर को प दिन सरा। अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने रवायत थे कि नौसवारो के बकल माशूम पैदाश बचे नौ मरज बांधे यौरंग में त्यार को मामूदी जियड़वाली तमाइला और अगरंग के में ब्यादा को मरज दा बची ला गोपा वरकड़ा हौदे तागई तथीर वे और ब्या बेवी अलग दे उस क्लक नसरानिश माना बल रंग पद बांधे ने खीजी बस दे नसरानी दे अल्लाह वे सिबात अल्लाह वाया मन कबूल कर दे रंग अल्लाह व मन अहसन मिनल्लाहि सिबा और सोख दे खिस्ता अल्लाह ना परंग वर कोलो के व नहनु लहु आबिदून रंग दादे चिमंगा खास अल्लाह लरा बंदगी कौन कियो मंगा अल्लाह लसको मंगा खास दे अल्लाह लरा बंदगी कौन कियो नगोरा दादना स्वारो योकारो रंग बे जोड़ो खपल माशूम में पके हो पको और ब्या बेवे सबाना बेसे बगल यहूदिया सवाना बेसे बगल नसरानिया और जब माशूम बे हो पको वे अलाना स्वार नसरानियन हक्का वे अलग उस क्लब नसरानी शो औदा दैवले कोल अब बयान खपल तफसीर के लिखली दी वैदे ते सेवावले हुई वैदा दी वजना ईसा अलैहि सलाम यौजल यहया अलैहि सलाम मुलाकात लतले हो दई जमाना यौवा न यहया अलैहि सलाम त ईसा अलैहि सलाम हुई जिजताल रागल यम दे द पारा ले इज़बा जिस सरंग हासिल कर मानता न रंग हासिल कर न नासवारो अगट के रावा गस्तो गोरा ईसा अलैहि सलाम दीन ता सवावे ली दिकना लेकिन दे कम वक्त बकदा हुए जैसे वहां दई चों के बजाहिर बांधे हमल कड़ा ये रंग बे जोड़ का वही के बे बचे गोपा को तामीज गोपा बे वाला वरकड़ा अल्लाह का गैबान दे रत के सिबात अल्लाह और मन अहसन मिनल्लाहि सिबा वाय वता वाय मंगा कबूल कर दे रंग अल्लाह हाँ मंगा खुदा अल्लाह रंग कबूल कर दे बाज खलक कोई प्लान के तो प्लान की पर रंग के रंग दे हाँ दागा सारे कबूल करे ऐसे बात अल्लाह आलज़िमुद्दीन अल्लाह हाँ अल्लाह कदा अल्लाह बदीन बांधे जान रंग का नूर रंगू न सके अल्लाह दीन दे पागे बांधे जान रंग का से बात अल्लाह अल्लाह मंगला रंग राकड़े देखा ने हाँ वाया कबूल करे दे मंगा रंग दा अल्लाह मंगा कबूल करे दे रंग दा अल्लाह आसदे दा अल्लाह दीन दे दा अल्लाह तौहीद दे मन अहसन मिनल्लाहि सिबा और सोख दे खिस्ता दा अल्लाह ना सिबा ए परंगवर को लोगे सोख दा अल्लाह ना वना दुनिया रंगुन दी ज़ाहिरी रंगुन सबातिनी रंगुन ज़ाहिरी रंगुन दी इंसान कपड़े वाचे श्रेष ने तोरे रंगुन पाउडर दी सुरखाई दी खुदा खबरे चुइन से न खत्म दाव से रंग सर बस के
ظاهر ځان لرنګ هغه ورکی باطینی رنگ داغه اثر بیا په قوت باندې ومي قوتنا فاغي باندې ومي هغه بیا د هر چا خپل رنگونو اثر وی کړ رنگ د عقل قوت وهمی قوت عصبی او دل تغور ومن احسن من الله سوا آسان اغران چې په ظاهر هم احاطوي په باطن هم احاطوي نو دا رنگ خو بس دا الله رنگ دی نو او هغه سره هغه دین اسلام دی چې سړی کلک موحد وي زړه کې دنه ایمان وي دنه ومن احسن من الله سوا سوک زیاد خستل دا اللہ نا سوا پرنور کولو کے معنی پہ اعتبار دا دین سرا وَنَحْنُ لَهُ عَابِدُونَ اور رنگ دادے چھ منگا خاص اللہ لرا بندگی کون کیو وَنَحْنُ لَهُ اور منگا خاص دے اللہ لرا عابدون بندگی کون کیو منگ بصرف دیو اللہ عبادت کو منگا صرف دیو اللہ بندگی بکو وَنَحْنُ لَهُ عَابِدُونَ او منگا خاص دا اللہ دا پارا بندگی کون کیو دیو اللہ بندگی بکو دبلچا نا صرف دیو اللہ عذاب بندگی آبکو صرف دیو اللہ وَنَحْنُ لَهُ عَابِدُونَ او منگا خاص دیو اللہ بندگی کون کیو